हमारे मोहम्मद हुसैन खान साहब जो प्रेसिडेंट ऑफ महाराष्ट्र माइनॉरिटी से, इनका शुक्रिया अदा करता हूं कि बेहद मसरूफियात के बावजूद भी इन्होंने अपने कीमती वक्त में से कुछ समय निकालकर इस प्रोग्राम में शिरकत की है। आज का ये प्रोग्राम जिसमें हम आप शरीक हैं, सब जानते हैं कि पुल का उद्घाटन और पुल भी बड़ा छोटा, कार्यक्रम भी छोटा, लेकिन मैं ये बता दूं आपसे कि इसका महत्व बहुत बड़ा है, इसकी अहमियत बहुत बड़ी है, इसका इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा है। और मैं समझता हूं कि पुल का उद्घाटन ये भी बड़े नसीब की बात है। और फिर ऐसा पुल जो ऐसी दो बस्तियों को जोड़ता है, जिसकी मैं तशरीह आगे कर दूं। और पुल जो होता है वो हमेशा दो लोगों को जोड़ने का काम करता है, और जोड़ वाली बात न सिर्फ दुनिया वालों को बल्कि खुदा को भी पसंद है। पुल जो होता है कभी वो दो शहरों को जोड़ता है, कभी दो बस्ती को जोड़ता है, कभी दो सड़कों को जोड़ता है, और जोड़ के परिणाम ये निकलते हैं, उसका रिजल्ट ये आता है कि आवक जावक ज्यादा हो जाती है, आमदरफ्त ज्यादा बढ़ती है, और एक दूसरे के शहर में जब आना जाना बढ़ता है तो वहां खुशहाली भी आती है, तरक्की भी आती है। आज जिस पुल का उद्घाटन हुआ है, ये पुल भी दो बस्तियों को जोड़ता है। मैं अली जनाब इज्जत माफ से बता दूं कि ये जो पुल है कब्रिस्तान का पुल कहलाता है, और जहां भी कब्रिस्तान है उसके क्रॉस जब करके हम जाते हैं तो वहां भी कब्रिस्तान है। जब मरना तो बराक है, और दुनिया में हमारा विरोध हो सकता है किसी बातों पर, लेकिन हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबका विश्वास, सबका यकीन, सबका इत्तेमाद इस एक बात पर है कि मरना इंसान को एक दिन जरूरी है। और जब यहाँ का कोई इंसान मर जाता है, उसका देहांत हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है, तो इस पुल पर से गुजर के उसको उस तरफ जाना पड़ता है। और जब उस तरफ जाते हैं तो वो बस्ती आने वालों से ये कहती है, जो जिंदा लोग कब्रिस्तान में उस बात को सुन नहीं सकते, लेकिन समझदार लोग महसूस करते हैं, फीलिंग करते हैं कि वो बस्ती जिसे मान जुबान में मुर्दों की बस्ती कहते हैं, कब्रिस्तान कहा जाता है, शमशान भूमि कहा जाता है, वो ये कहती है कि लोगों, दुनिया के अंदर, उस शहर के अंदर, वो गहमा गहमी वाले शहर में, उस भीड़ भाड़ वाले शहर के अंदर तुम्हारी आवाज तो आसमान से ऊंची जाती थी, तुम्हारे इशारों पर तो सल्तनतें बदल जाती थी, पलट जाती थी, समझ जाती थी, बिगड़ जाती थी, तुम्हारी दिलेरी के चर्चे सुनकर के हवाएं भी अपना रास्ता बदल देती थी। लेकिन अब तुम जिस बस्ती में आए हो, याद रखो खबरदार, ये वो बस्ती है जिसे शहर खामोशा कहते हैं, ये वो बस्ती है जिसे शहर खामोशा कहते हैं। उस कह सकता नहीं बंदा यहाँ आने के बाद, यहाँ आपकी उसी वक्त गाड़ी आगे बढ़ेगी जब आपके अमाल अच्छे होंगे, आपका किरदार अच्छा होगा, आपका पुण्य होगा, और आप कुछ साथ में लेकर आएगी। तो ये एक मैसेज भी देती है, ये पुल एक मैसेज दे रहा है बनाने के बाद, क्या जिंदा लोगों, इस पुल को क्रॉस करके, यहाँ शहर के लोगों पुल को क्रॉस करके कल तुमको वहां आना है, लिहाजा दुनिया में रहना है तो अच्छे और सच्चे काम करो, ऐसे काम करो कि यहाँ आने के बाद उस अमल की बुनियाद पर और कामों की बुनियाद पर तुम्हें यहाँ स्वर्ग मिल जाए। मैं वक्त का लिहाज रखते हुए भाषण तो मुझे करना भी नहीं आता, लेकिन मुन्ना शेख साहब का इशारा रहा तो इफ्तिताई बात मैं कर रहा हूं कि ये जो पुल का कंस्ट्रक्शन वर्क हुआ है, ये हफीज खां, उस हबीब खां, इनकी पंचायत समिति की निधि से जो कुछ अमाउंट मिला था उसकी बुनियाद पर ये पुल का काम, इसका उद्घाटन हुआ है। मैं उनको मुबारकबाद देता हूं कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है, बहुत कम वक्त में किया है। और अब मेरी नॉलेज में ये बात आई है कि उस कब्रिस्तान को कंपाउंड की भी जरूरत है। अगर मेरी बात थोड़ा सा, मेरी नॉलेज में बात लाई गई है, और मैं बहुत ही शॉर्ट में बात कर रहा हूं बस, कि तूफान नूल आने से आए आज फायदा, दो आंसू ही बहुत है अगर कुछ असर करे। तो मैं ज्यादा लंबा चौड़ा भाषण करने का आदी भी नहीं हूँ, लेकिन मेरे नोटिस में बात लाई गई है कि ये पुल का काम तो हो गया है और कब्रिस्तान को कंपाउंड का की जरूरत है।
چھوٹا سا کام تھا پل کا, چھوٹی سی ندی میں اس کو کر لیا گیا, لیکن شاید کمپاؤنڈ کا کام بڑا ہے, اور اللہ کا کرم ہے کہ ہمارے درمیان ایک بڑی ہستی بھی موجود ہے, جو صرف نہ سیاست سے جس کا تعلق ہے بلکہ شریعت سے بھی تعلق ہے, اور شریعت اور سیاست کو سمجھنے والے یقیناً وہی کام کرتے ہیں جو انسان اور اللہ کے بنائے ہوئے دیوتاؤں یعنی انسانوں کے فلاح و بہبود کے لیے ہوتا ہے. تو میں یہاں علی جناب عزت مآب سے درخواست کروں گا تمام حضرات کی جانب سے کہ کمپاؤنڈ کے کام کے لیے اگر آپ اس میں تعاون کریں تو بہت کرم ہوگا, اور مجھے یقین ہے کہ جب کمپاؤنڈ ہو جائے گا تو قبروں کی حفاظت ہوگی. اور ماشاءاللہ آپ جب شریعت سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کو الحمدللہ بات معلوم ہے, میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ قبرستان کے اندر چپروں سمیت جانا بھی ممانعت ہے, لیکن جب اس کا کمپاؤنڈ نہیں ہوتا تو ڈھور اور جانور جو ہے اس میں جاتے ہیں, کچھ جانور چلانے والے بچے بھی وہاں کچھ کیٹ وغیرہ کھیلنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں, وہ خرافات اور برائیاں بھی چلتی ہے, تو اس کو کمپاؤنڈ کی انتہائی ضرورت ہے. لہٰذا میری درخواست رہے گی کہ اگر آپ اس طرف دھیان دیں انشاءاللہ کمپاؤنڈ کے لیے, تو اس کام کے مادھیم سے آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس گاؤں اس بستی والوں کے دل و دماغ میں, یادوں میں اور دعاؤں میں محفوظ رہیں گے. اور چندہ کیا جاتا ہے کام کے لیے, لیکن میں آپ کو واضح کر دوں کہ ہماری فطرت, ہمارا نیچر کچھ الگ ہے کہ اپنا انداز طلب تو کچھ جدا گانا ہے, اپنا انداز طلب تو کچھ جدا گانا ہے. ہم وہ ساحل نہیں جو ہر در پہ صدا دیتے ہیں, ہم تو وہی پتھر مارتے ہیں اسی پیڑ پر, اس پھلدار درخت پر جہاں سے پتھر آنے کی امید ہوتی ہے, ورنہ کہہ کے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. لہذا میں اپنی بات کو بس یہاں ختم کرتے ہوئے, لیکن ایک سچی حقیقت ہے, ایک حقیقت ایسی حقیقت مسلمہ حقیقت جسے کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. خاص طور سے میں مفتی صاحب کی نوٹس میں لانا چاہوں گا کہ انسان اپنے کام سے یاد رکھا جاتا ہے. مولانا ابوالکلام آزاد کو نہ ہم نے دیکھا نہ ہم ان سے ملے. آپ کہیں ٹی وی میں دیکھتے ہیں, لیکن 20 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, اٹل بہاری واجپئی جی کو نہ ہم نے کبھی دیکھا تھا نہ کبھی ملے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی ہم ان کو جانتے ہیں. اور آپ میں سے سب لوگ جانتے ہیں, کیوں جانتے ہیں؟ جب ہم اسکول پڑھتے تھے تو ہم بولتے مولانا آزاد زندہ باد. اٹل بہاری واجپئی جی کو ہم نے جانا, دیکھا نہیں, ملے نہیں, لیکن جب انہوں نے لاہور بس چالو کی, دلی لاہور, جب انہوں نے سیکولرزم کی بہت ساری باتیں کی, ہم نے پیپر میں پڑھا, مولانا ابوالکلام آزاد جی سے اٹیچ رہے, اس دیش کے شکشن منتری رہے پہلے, تو ان کے کاموں سے ہم نے ان کو جانا. تو انسان جو ہے اس کے کاموں سے جانا جاتا ہے. لہذا میری یہ درخواست رہیں گی, جو کچھ یہاں ہم نے کہا ہے, کاش اگر آپ اس کو سنجیدگی سے لیں انشاءاللہ تو بڑا کرم ہوگا آپ کا. اور شاید آپ کی پہلی ملاقات ہے, لیکن پھر بھی میں آپ کو یہ واضح کر دوں ایک آخری شعر کے ساتھ کہ نغمہ سنجانے چمن بھول نہ جانا ہمیں, نغمہ سنجانے چمن بھول نہ جانا ہمیں, ہم نے گایا ہے تو گلشن میں بہار آئی ہے. تو آپ شکریہ. دھنیہ واد جمیل صاحب.